अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आलिया बशीर है और यहाँ मैं एज अ कंसल्टेंट ऑन्कोलॉजिस्ट टीचिंग हॉस्पिटल डीजी खान में काम कर रही हूँ। आज हम सबके यहाँ जमा होने का मकसद छाती के कैंसर की मुहिम का हिस्सा बनना है, जो ख़वातीन में पाए जाने वाला सबसे ज़्यादा कैंसर है। और हर साल 80,000 ख़वातीन पाकिस्तान में डायग्नोज़ होती हैं और 40,000 ख़वातीन लेट डायग्नोसिस की वजह से ज़िंदगी से हार जाती हैं। तो आज हमारी मुहिम का मकसद इतना है कि ख़वातीन को अगर अपनी छाती में किसी भी किस्म की कोई भी गिल्टी महसूस होती है, गैर मामूली तब्दीली महसूस होती है, तो उसे अपने डॉक्टर से फौरी रुजू करना चाहिए और हर साल अपना अल्ट्रासाउंड फिजिशियन से मुआयना और मेमोग्राम ज़रूर करवाना चाहिए ताकि हम बहुत सारी कीमती जानों को बचा सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सिद्रा अलीम है और मैं यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर सर्जरी का बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर सर्जरी काम कर रही हूँ डेरा गाजी खान मेडिकल कॉलेज में। एक चीज़ डॉक्टर आलिया ने अभी आपको जैसे बताया कि ब्रेस्ट कैंसर की शरह पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे डीजी खान में हमारी वो ख़वातीन जो बलूचिस्तान से हमारे पास आ रही हैं उनमें बहुत ज़्यादा है। उनमें से ज़्यादातर ख़वातीन ऐसी होती हैं जो हमारे पास लेट स्टेज पे आती हैं, उस स्टेज पे आती हैं जिस वक्त हम उनकी हेल्प नहीं कर सकते ज़्यादा। तो हमारी इस मुहिम का मकसद ख़वातीन में शऊर और आगाही बेदार करना है कि वो जब भी कोई इस तरह का कोई मसला हो वो फ़ौरन से अस्पताल में आएँ या अपने फिजिशियन के पास, अपने सर्जन के पास जाएं और उनसे जाके मुआयना करवाएं। और एक बात मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँ कि हमारे डेरा गाजी खान टीचिंग हॉस्पिटल के अंदर इस वक्त ब्रेस्ट कैंसर के इलाज की तमाम तर फैसिलिटीज़ मौजूद हैं। यहाँ पे फ़ीमेल सर्जन्स, मेल सर्जन्स, इसके अलावा सारी जितनी तशख़ीस के अंदर जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, मेमोग्राफी, अल्ट्रासाउंड, CT स्कैन्स, MRI, सब कुछ यहाँ पे मौजूद है और इलाज की भी मुकम्मल सहूलत मौजूद है। ऑपरेशन, कीमोथेरेपी और उससे रिलेटेड जो भी महंगी तरीन दवाइयाँ हैं वो यहाँ पे हॉस्पिटल के खर्च पे दस्तयाब हैं। डॉक्टर उमैरा शाहीन है। आज हम सब डीजी खान मेडिकल कॉलेज में जो इकट्ठे हुए हैं वो हुए हैं औरतों में बढ़ती हुई शरह अमवात की वजह। पाकिस्तान में हर साल 80,000 औरतें छाती के कैंसर की वजह से मर जाती हैं। हम में मौजूद 9 में से हर एक ख़वातीन को छाती का कैंसर होने का ख़तरा लाहिक होता है और हो भी रही होती हैं। ये मोज़ी बीमारी घुन की तरह हमारी ख़वातीन और हमारे ख़ानदानों को खा रही है। डेरा गाजी खान और पाकिस्तान का कोई घर ऐसा नहीं जो इस बीमारी से जान छुड़ा सके। उसके लिए सबसे अहम ज़रूरत इस बात की है कि हमारी आवाम, हमारे बच्चों, हमारी माओं को पता हो कि उन्होंने अपने आप को कैसे एग्ज़ामिन करना है, महीने में एक दफ़ा अपनी छातियों को कैसे चेक करना है, कोई गिल्टी तो नहीं। छाती में किसी भी किस्म की गिल्टी, निपल का पीछे हो जाना, सोजिश, किसी भी मसले की सूरत में फ़ौरन उन्होंने अपनी किसी लेडी डॉक्टर से रुजू करना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि किस लेडी डॉक्टर से रुजू करना है। उसके लिए आप अपने GP के पास जा सकते हैं। डीजी खान मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में शोबा सर्जरी है, वहाँ आ सकते हैं। वहाँ से आने के बाद आपको एक टेस्ट के लिए, इसको मेमोग्राफी कहते हैं, मेमोग्राफी एक टेस्ट है जो एक्सरे की तरह होता है और डीजी खान मेडिकल कॉलेज में ये मुफ्त में अवेलेबल है। ये हर वो औरत जो एशिया पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती है, उसकी उम्र 30 साल से, उसको अपना करवाना चाहिए। इसको हम कहते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट। स्क्रीनिंग का मतलब ये होता है कि हर औरत जो 30 साल से ज़्यादा की है वो अपनी छाती का टेस्ट मेमोग्राफी कराए। ये सहूलत प्राइवेट सेटअप में बहुत महंगी और गवर्नमेंट सेटअप में फ्री में अवेलेबल है। आप सब ख़वातीन से दरख्वास्त करूँगी कि जब भी वो अपनी छाती में को गैर मामूली गिल्टी देखें, फ़ौरन अपनी लेडी डॉक्टर, सर्जन से या गायनो से रब्ता करें। उसके बाद अस्पताल में आकर अपनी मेमोग्राफी कराएँ। मेमोग्राफी के बाद उसकी बायोप्सी, उसके खून पेशाब के टेस्ट, उसके तमाम जो टेस्ट होंगे जिसमें CT स्कैन है या MRI है, और उसके बाद कैंसर खुदा न खासा उसका इलाज मुआलजे की तमाम अद्वियात सरकारी अस्पताल में मौजूद हैं। अपने आप को और अपनी बीमारी को कमतर ना समझें, उसको जल्दी पहचानें और जल्दी उसका इलाज कराएं। यही आपके हमारी ज़िंदगी बचाने का सबब है। पिंक रिबन का मतलब भी यही है कि हम अपनी बच्चियों और अपनी माओं को इस मोज़ी बीमारी के बढ़ने से बचाएँ। शुक्रिया। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद रियाज मलिक है। मैं यहाँ पे MS डेरा का टीचिंग हॉस्पिटल डेरा गाजी खान में हूँ और यहाँ पे जो हमारी तमाम सहूलियात कैंसर के हवाले से मौजूद हैं इस अस्पताल में। यहाँ पे हमारी एक पूरी टीम काम कर रही है। यहाँ पे कैंसर की स्पेशलिस्ट भी हैं, यहाँ पे सर्जिकल टीम भी है और उसके बाद जितनी डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं उसमें मेमोग्राफी है, बायोप्सी है और भी हिस्टोपैथोलॉजी के हवाले से जो हमारी जो लैब्स हैं वो उसकी टेस्ट भी फ्री ऑफ कास्ट अवेलेबल हैं। और इसमें यह है कि 80,000 से ज़्यादा ख़वातीन हर साल इस मोज़ी मर्ज़ का शिकार होती हैं और ये जितने भी हैं ये तमाम एंड स्टेज पे आती हैं और हमारे लिए फिर वो उनके लिए भी एक बहुत बड़ा मसला होता है और इसका इलाज फिर बहुत नामुमकिन हो जाता है। और इसमें से जो तकरीबन 40,000 हैं
وہ جو ہیں وہ موت کے منہ میں چلی جاتی ہیں. تو اس کا یہی ہے کہ ہم فوری طور پہ اسکریننگ کرانی چاہیے. اس کا ایک میموگرافی کرانی پڑتی ہے پہلے, ایک اسکریننگ ہے, اس میں پتہ چل جائے گا, اور یہ فری آف کاسٹ ہو رہا ہے, مفت ہوتا ہے. بہت مہنگا ٹیسٹ ہے لیکن یہ مفت ہو رہا ہے, اور یہاں یہ سہولت ہمارے پاس موجود ہے. اور یہ تمام ماؤں کو یہ پیغام جو ہے وہ اجاگر ہمیں پہنچنا چاہیے کہ یہ وہ اس کا لازمی 30 سال سے اوپر اور 30 اور 40 سال کے درمیان جتنی بھی خواتین ہیں وہ اس کا ٹیسٹ لازمی کروائیں. تھینک یو. زبردست. ڈی جی خان میڈیکل کالج ڈی جی خان. میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو جو اس وقت میں آئے ہیں خوش آمدید کہتا ہوں. اور ہمارا آج کی وقت کا جو ایم ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر اویئرنیس پیدا کرنا اباؤٹ بریسٹ کینسر. جیسا کہ آپ جانتے ہیں پوری دنیا میں اکتوبر کا مہینہ ایز اے بریسٹ کینسر منتھ کے طور پر سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. اس کا بیسک پرپز یہ ہے کہ لوگوں میں شعور پیدا کرنا اباؤٹ بریسٹ کینسر. وائی وی وانٹ ٹو ڈو اٹ, ہم یہ کیوں کرنا چاہتے ہیں, سو دیٹ تاکہ ہم اس قابل ہوں کہ بریسٹ کینسر کو ایٹ ارلی سٹیج ڈائگنوز کر سکیں. جتنا ہم ارلی اس کو ڈائگنوز کریں گے اتنا اس کی پروگنوسس اچھی ہے, اتنا سروائیول پیشنٹ کا بہتر ہوگا. ہمارے پاس ان لکیلی ان ڈی جی خان جتنے بھی پیشنٹ آتے ہیں فار لاسٹ 1 ایئر ہمارے یونٹ میں ہم نے جتنے بھی پیشنٹ بریسٹ کینسر کے ساتھ آپریٹ کیے ہیں سارے ایڈوانس تھے, لوکلی ایڈوانس ہوتے ہیں. پہلے وہ کیمو تھراپی لیتے ہیں اور آفٹر ڈاؤن اسٹیجنگ ہم ان کی سرجری کرتے ہیں. تو ہمارے پاس بہت کم مریض ہیں جو ایٹ ارلی سٹیج آئیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اپنی فیملیز میں, اپنے فرینڈس میں, آن لائن آپ کے جہاں جہاں کانٹیکٹس ہیں, آپ اباؤٹ بریسٹ کینسر اویئرنیس کے لیے جو بھی پاسبل کر سکتے ہیں ایز اے ڈاکٹر کریں. اور ہم اب ایک اور کام ایم ایس صاحب اور پرنسپل صاحب کی مطلب اجازت سے شروع کرنے لگے ہیں ڈپارٹمنٹ آف سرجری میں. ایک تو یہ ہے کہ ہم ریگولر ایک بریسٹ کلینک سٹارٹ کر رہے ہیں. ویسے تو بریسٹ کینسر کے پیشنٹ کو آن ڈیلی بیسس بھی ہمارے پاس جو ہے نا ساری فیسلٹیز دی جاتی ہیں, لیکن بریسٹ کلینک میں یہ ہوگا کہ اسپیسیفک ہم وہاں پیشنٹ کی سہولت کے لیے لیڈی ڈاکٹر اویلیبل ہوگی اور وہاں پیشنٹ کا معائنہ بھی ہوگا. اور ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میں جیسے آپ کو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں ساری فیسلٹیز موجود ہیں. ان کی ڈائگنوسس میں جو ہمیں چاہیے جیسے ہمارے پاس میموگرافی اویلیبل ہے اور جو ہے نا بایوپسی اینڈ ہسٹوپیتھولوجی کی سہولت موجود ہے. اور اس کے بعد جو ایڈوانس پیشنٹ ہوتے ہیں بیفور آپریشن کیمو تھراپی کے لیے پورا ڈپارٹمنٹ موجود ہے, جہاں سب پیشنٹ کو آنکولوجی وارڈ میں تقریباً 10 سے 12 پیشنٹس کی کیمو تھراپی ہوتی ہے آن ڈیلی بیسس جو کہ فری آف کاسٹ ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں تاکہ ہم اس ڈیزیز پہ جتنا میکسیمم پاسبل کنٹرول کر سکتے ہیں. تھینک یو. ریپرزینٹ کرتا ہوں. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کروں گا ڈاکٹر سدرا علیم, ڈاکٹر عالیہ بشیر اور ڈاکٹر حمیرہ شاہین صاحبہ کا کہ انہوں نے ڈی جی خان میں یہ اویئرنیس پروگرام کیا. تو اس طرح کے پروگرام بہت ضروری ہیں. تو میں لیب کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے ابھی بتایا کہ جو ہے نا یہاں پہ تمام فیسلٹیز اویلیبل ہیں اور یہاں پہ بریسٹ کینسر اویئرنیس کے حوالے سے اور ٹریٹمنٹ کے حوالے سے کافی ساری فیسلٹیز موجود ہیں. تو ظاہری بات ہے انیشیل اسیسمنٹ کے بعد جب کوئی پیشنٹ جو ہے نا اس کو آپ بریسٹ کینسر ڈائگنوز ہوتا ہے تو ڈیفینیٹ بات ہے کہ آپ کو لیب انویسٹیگیشن بھی ریکوائرڈ ہوتی ہیں. تو اس میں آغا خان کا جو ہسٹوپیتھولوجی ڈپارٹمنٹ ہے دیٹ از دا بیسٹ ان دا ورلڈ. تو اس میں یہ ہے کہ ابھی ہم نے ڈی جی خان جو آپ کا ہمارا جو کلیکشن پوائنٹ ہے یہاں پہ پور پیشنٹس کے لیے زکوٰۃ پروگرام شروع کیا. اس سے پہلے ہمارا ڈی ایچ کیو ڈسکاؤنٹ جو 20% فلیٹ تھا تمام ٹیسٹوں کے اوپر اور ویلفیئر پروگرام تھا, لیکن بہت سے پیشنٹ ویلفیئر لینے کے باوجود بھی وہ بیچارے افورڈ نہیں کرتے تھے. تو اس کے لیے ابھی ہم نے ریسنٹلی زکوٰۃ پروگرام شروع کیا ہے جس میں اکارڈنگ ٹو شریعہ جو بھی پیشنٹ ریزرو کرتا ہے اس کو آغا خان کی طرف سے 60% فلیٹ ہم زکوٰۃ سے اس کو ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں. 60% ڈسکاؤنٹ کے بعد جو ہمارے جو چارجز ہیں وہ بہت ہی منیمل ہو جاتے ہیں اور ایون ایک جو عام لیبارٹری ہے لوکل لیبارٹری ہے اس سے بھی کم پڑ جاتے ہیں. تو جی بہت بہت شکریہ ڈی جی خان کی ٹیم. تو آپ لوگوں نے کوآپریٹ کیا ہمارے ساتھ اور آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل ہمیرا جو ہمیشہ پیشنٹ سینٹرک اپروچ ہے اور ہمیشہ ہم پیشنٹ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ جی. تھینک یو.